बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक आम चरवाहा भी सैकड़ों जानों का हीरो बन सकता है। ये कहानी है गजर के गांव की, जहां आधी रात के सन्नाटे को एक धमाके ने चीर डाला। बर्फ के पहाड़ के अंदर कैद ताकत अचानक आजाद हुई और लम्हों में एक ऐसा तूफान टूट पड़ा जिसने पूरे गांव को निगलने की तैयारी कर ली। लेकिन उसी तारीकी में एक चरवाहा अंसार अपनी मामूली सी झोंपड़ी से निकला और फोन पर इत्तला दी। ये इत्तला ही वो मुआवजा बनी जिसने 200 से ज्यादा इंसानों को मौत के मुंह से निकाल लिया। रातों रात खाली किए गए घर लम्हों में उजड़ गए, लेकिन इंसान बच गए। औरतों की चीखें, बच्चों के आंसू और सैलाबी रेले का शोर, ये सब मिलकर कयामत का मंजर पेश कर रहे थे। पाक फौज और मकामी लोग हरकत में आए, रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ और यूं एक आम चरवाहा सबका हीरो बन गया। आखिर कैसे एक शख्स की हाजिर दिमागी ने सैकड़ों जिंदगियां बदल डाली। आइए चलते हैं उस खौफनाक रात की तरफ जब पहाड़ फट गए और गांव उजड़ गए। प्यारे दोस्तों, रात का सन्नाटा, बुलंदोबाला पहाड़, खामोशी में लिपटी वादी और ठंडी हवाओं की सरसराहट। लेकिन ये सुकून ज्यादा देर कायम न रह सका। अचानक एक जोरदार धमाका जैसी आवाज गूंजी, जमीन लरजने लगी और बर्फ के पहाड़ों में छुपी कुदरत की ताकत आजाद हो गई। ये वो लम्हा था जब गजर की वादी में एक ग्लेशियर फट गया। रात की तारीकी में अचानक उठने वाले पानी और मिट्टी के रेले किसी भी वक्त पूरे गांव को निगल सकते थे। ऐसे में एक चरवाहा जिसका नाम अंसार है अपनी मामूली सी झोंपड़ी में मौजूद था, लेकिन उसने एक ऐसा फैसला किया जो सैकड़ों लोगों की जिंदगी बदलने वाला था। जरा सोचिए, अगर वो लम्हा खामोशी से गुजर जाता, अगर अंसार बर वक्त इत्तला ना देता, तो आज शायद ये कहानी यूं ना सुनाई जा रही होती। लेकिन ये तो सिर्फ आगाज था, असल कहानी तो अभी आगे बढ़नी थी। गजर की वादी अपनी खूबसूरती, बर्फ पोश पहाड़ों और ग्लेशियर के बाइस दुनिया भर में पहचानी जाती है। यहाँ के बासी सख्त मौसम और कठिन हालात के आदी हैं, मगर उस रात कुदरत ने एक ऐसा इम्तहान लिया जिसने सबको हिलाकर रख दिया। वादी के कोने में एक चरवाहा अंसार अपने अहले खाना के साथ रहता था। दिन भर वो अपनी बकरियों को चराकर वापस आता और फिर रात को आराम करता। मगर उस रात नींद की खामोशी को पहाड़ के अंदर से उठने वाली अजीबोगरीब आवाजों ने तोड़ दिया। अंसार ने गौर किया तो महसूस हुआ कि पहाड़ की गहराइयों से पानी और बर्फ टूटने की आवाजें आ रही हैं। जमीन हल्की हल्की कांप रही थी और दरिया के किनारे पर मौजूद पत्थर लुढ़कने लगे थे। ये वो लम्हा था जब अंसार को यकीन हो गया कि कुछ बड़ा होने वाला है। उसने फौरन गांव के चंद लोगों को इत्तला दी कि पहाड़ के अंदर एक गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई है और अगर वक्त पर सबको ना जगाया तो आधी रात को ये गांव मुकम्मल तौर पर सैलाब की लपेट में आ जाएगा। अंसार की एक कॉल गांव वालों के लिए बेदारी की घंटी साबित हुई। देखते ही देखते पूरे इलाके में शोर मच गया। औरतें अपने बच्चों को उठाने लगी, मर्द अपने बूढ़े वालिदैन को सहारा देने लगे और सबने जरूरी सामान छोड़कर सिर्फ अपनी जान बचाने की फिक्र की। ये तो बस पहला कदम था, मगर दोस्तों आगे जो हुआ वो सबको हिला देने वाला था। रात के पिछले पहर अचानक वो लम्हा आ पहुंचा जिसका खदशा अंसार ने जाहिर किया था। आसमान पर बादल गरज रहे थे, जमीन हल्की हल्की कपकपा रही थी और फिर एक जोरदार धमाके ने पूरे इलाके को लर्जा दिया। ग्लेशियर के अंदर कैद पानी और बर्फ ने अपनी ताकत का धमाका खेज मुजाहरा किया और लम्हों में एक कयामत खेज रेला गांव की तरफ दौड़ पड़ा। अंधेरी रात में लोगों ने अपने कानों से वो भयानक आवाजें सुनी जिन्हें अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। पानी और पत्थरों का शोर, दरख्तों के टूटने की गड़गड़ाहट और घरों की दीवारों के गिरने की आवाजें, ये सब मिलकर ऐसा मंजर पेश कर रही थीं जैसे कयामत टूट पड़ी हो। गांव के वो मकानात जो सदियों से खड़े थे लम्हों में जमीन बोस हो गए। कच्चे घर मिट्टी के साथ बह गए और पक्के मकानात की बुनियादें पानी के जोर के आगे रेत की दीवार साबित हुईं। लोग पहाड़ों की ढलवानों पर खड़े लरसते हाथों से अपने घरों को उजड़ता देख रहे थे। औरतों की चीखें रात की खामोशी को चीर रही थीं। बच्चे सहमे हुए अपनी माओं के साथ लिपटे हुए थे और बूढ़े वालिदैन की आंखों से आंसू बह रहे थे। उस दौरान चरवाहा अंसार खुद भी अपने अहले खाने के साथ नाले में फंस गया। एक तरफ अपनी जान के खतरे में था, दूसरी तरफ उसके दिल को ये इत्मीनान था कि उसकी बरवक्त इत्तला की वजह से सैकड़ों लोग महफूज पहाड़ी मकाम तक पहुंच गए हैं। पानी के रेले दरख्त उखाड़ फेंके, खेतों को उजाड़ दिया और गांव की रौनक को लम्हों में मट्टी और पानी में दफन कर दिया। लेकिन सबकी जुबान, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि जानें बच गईं, सबकी जुबान पर यही कलमा था। मगर दोस्तों, कहानी यहीं खत्म नहीं होती। असल इम्तहान अभी बाकी था। जब पानी का रेला गुजर गया तो वादी का मंजर ही बदल चुका था। इत्तला फौरी तौर पर जिला इंतजामिया और पाक फौज तक पहुंची। रात के अंधेरे में ही रेस्क्यू टीमें हरकत में आ गईं। हेडक्वार्टर से हेलीकॉप्टर तलब किए गए। मकामी लोग भी बेलचे, रस्सियां और लकड़ी लेकर निकल खड़े हुए। हर कोई चाहता था कि एक भी जान जाया ना हो।
یہ وہ لمحے تھے جب انسانیت اور بھائی چارے کی اصل تصویر سامنے آئی۔ جوان اپنے کاندھوں پر بچوں کو اٹھا کر محفوظ مقامات پہنچا رہے تھے، عورتیں ایک دوسرے کی مدد کر رہی تھیں اور جوان لڑکے بزرگوں کو سہارا دے کر پہاڑ کی طرف لے جا رہے تھے۔ خوف اور بے بسی کے باوجود اتحاد اور ہمت سب کے چہروں پر جھلک رہی تھی۔ پاک فوج کی ریسکیو ٹیم نے سب سے پہلے انصار اور اس کے اہل خانہ کو تلاش کیا۔ وہ نالے کے کونے میں ایک بڑے پتھر کے پیچھے دبکے ہوئے تھے۔ پانی کا شور اتنا تھا کہ کوئی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ ہیلی کاپٹر اوپر سے روشنی ڈالتا ہوا نیچے آیا اور رسے کے ذریعے جوان نیچے اترے۔ لمحہ خطرناک تھا، ذرا سی لغزش جان لیوا ثابت ہو سکتی تھی، لیکن اللہ کے فضل سے سب کو بحفاظت اوپر کھینچ لیا گیا۔ جیسے انصار اور اس کا خاندان محفوظ مقام پر پہنچا تو گاؤں کے لوگ جذبات سے رو پڑے۔ سب نے ایک دوسرے کو گلے لگا کر شکریہ ادا کیا کہ وہ زندہ ہیں۔ انصار کو ہر کوئی ہیرو کہہ رہا تھا، کیونکہ اگر اس نے بروقت اطلاع نہ دی ہوتی تو آج یہ سب کہانی بیان کرنے کے لیے زندہ نہ ہوتے۔ ریسکیو آپریشن کئی گھنٹے جاری رہا۔ گاؤں تالی داس کے تقریباً 200 افراد کو محفوظ مقامات یانگل اور سمال منتقل کر دیا گیا۔ وہاں خیمے لگائے گئے، کھانے پینے کا بندوبست ہوا اور میڈیکل ٹیمیں زخمیوں کی دیکھ بھال کرنے لگیں۔ مگر دوستو، جب خطرہ ٹل گیا تو دکھ اور آزمائش کی ایک نئی کہانی شروع ہوئی۔ سیلابی ریلا گزر جانے کے بعد وادی کا منظر ناقابل یقین تھا۔ جہاں کل تک بچوں کی ہنسی گونجتی تھی، آج وہاں ویرانی چھا گئی تھی۔ کھیت جن میں سبزیاں لہرا رہی تھیں اب کیچڑ اور پتھروں کے ڈھیر میں دب چکے تھے۔ درخت جڑوں سے اکھڑ گئے تھے اور گاؤں کی گلیاں ندی نالوں میں بدل گئی تھیں۔ عورتیں اجڑے گھروں کو دیکھ کر روتی تھیں کہ وہی دیواریں تھیں جن پر ان کے خواب سجے تھے۔ بچے اپنے کھلونے ڈھونڈ رہے تھے مگر سب کچھ پانی کے ساتھ بہہ گیا۔ بزرگ ہاتھ اٹھا کر اللہ سے فریاد کر رہے تھے کہ یا اللہ ہمیں صبر عطا فرما، کیونکہ جانیں تو محفوظ رہیں لیکن گھر اور روزگار سب چھن گئے۔ ان لمحوں میں انصار کو سب نے گلے لگایا۔ لوگ کہہ رہے تھے اگر یہ چرواہا نہ ہوتا تو آج ہم بھی اس پانی کے ریلے میں بہہ گئے ہوتے۔ انصار کے لیے آنکھوں میں آنسو اور دلوں میں دعائیں تھیں۔ وہ ایک عام چرواہا تھا لیکن اس دن وہ پورے گاؤں کا ہیرو بن گیا۔ ریسکیو ٹیمیں تباہی کے مناظر دیکھ کر حیران تھیں کہ قدرت نے کس طرح ایک بستی کو لمحوں میں اجاڑ دیا، لیکن ساتھ ہی ایک معجزہ یہ بھی ہوا کہ اتنی بڑی آفت میں ایک بھی جان ضائع نہ ہوئی۔ یہ اللہ کا کرم بھی تھا اور ایک انسان کی حاضر دماغی کا نتیجہ بھی۔ یہ سب مناظر سب کو سوچنے پر مجبور کر گئے کہ انسان کتنا بے بس ہے اور اللہ کے بغیر کچھ نہیں۔ پیارے دوستو، غزر کی یہ کہانی ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتی ہے۔ دنیا کی سب سے حسین وادیاں لمحوں میں ویران ہو سکتی ہیں، مضبوط ترین گھر لمحوں میں زمین بوس ہو سکتے ہیں اور انسان کی تمام تر طاقت، علم اور منصوبے کے لمحے میں بکھر سکتے ہیں، لیکن ہمت، اتحاد اور حاضر دماغی انسان کو بچا لیتی ہے۔ چرواہے انصار نے ہمیں یہ دکھا دیا کہ ہیرو بننے کے لیے بڑے عہدے یا دولت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اصل ہیرو وہ ہے جو مشکل گھڑی میں دوسروں کے کام آئے۔ اگر اس نے بروقت اطلاع نہ دی ہوتی تو شاید آج یہ گاؤں تاریخ کا حصہ بن چکا ہوتا۔ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم سب ایک دوسرے کے لیے ذمہ دار ہیں۔ جب ہم ایک دوسرے کو وقت پر خبردار کریں، مدد کریں اور مشکلات میں کھڑے ہوں تو بڑی سے بڑی آفت کو بھی برداشت کر سکتے ہیں۔ یہ صرف قدرتی آفت نہیں تھی بلکہ ایک اشارہ بھی تھا، انسان کتنا بے بس ہے اور اللہ کے سامنے جھک جانا ہی اصل حفاظت ہے۔ آئیے آخر میں دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہمیں ہر آفت، ہر مصیبت اور ہر سیلاب سے محفوظ فرما۔ ہمارے گھروں، بچوں اور بزرگوں کو اپنی امان میں رکھ اور ہمیں بھی انصار جیسے حاضر دماغ اور بہادر انسانوں کی صف میں شامل فرما جو دوسروں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ آمین۔ پیارے دوستو، اگر یہ کہانی آپ کو متاثر کن لگی ہے تو ابھی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں تاکہ یہ سبق سب تک پہنچے۔ اور اگر آپ مزید ایسی حقیقی اور سبق آموز کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔